अस्सलाम वालेकुम। ऑपरेशन इकोनॉमिक आउटकास्ट, अब एक नया ऑपरेशन शुरू हो गया है। पहले जंग जारी थी अमेरिका और ईरान के दरमियान, और अब एक और जंग मुसल्लत कर दी गई है ईरान पर, और यह है माशी जंग, यानी माशी घुटन इतनी शदीद कर दी जाए कि ईरान घुटने टेकने पर मजबूर हो जाए। यह है अमेरिका की स्ट्रेटजी, और ईरान का जवाब हस्बे तवक्को बिल्कुल वाज़ेह है कि ईरान किसी सूरत भी अमेरिका के सामने घुटने नहीं टेकेगा। अमेरिका की जो नाजायज मुतालबात हैं उनको किसी सूरत तस्लीम नहीं करेगा। जंग उन्होंने करके देख ली, हथियार चला के देख लिए, मिसाइल और बैरी जहाज लाके खड़े करके देख लिए, तिजारत रोक के देख ली, ईरान नहीं झुका। और अब ये जो माशी सरगर्मी और माशी घुटन और इकोनॉमिक जो आउटकास्ट, इस पे भी जो भी स्ट्रेटजी बनाई जाएगी अमेरिका की जानिब से, ईरान उसका मुकाबला करने के लिए हर सूरत तैयार है, और जंग का मुकाबला भी होगा और इकोनॉमिक एक्टिविटीज का मुकाबला भी होगा। अब ये देखना होगा ये इकोनॉमिक आउटकास्ट है क्या। अब अमेरिका ने जो नई स्ट्रेटजी बनाई है उसके तहत उन्होंने 60 अफराद कंपनियों पर पाबंदी लगा दिया है जो मुमकिन तौर पर ईरान के साथ किसी भी किस्म की तिजारत या उसकी फैसिलिटेशन के अंदर सहूलतकारी करते रहे। यानी ईरान अब दुनिया में जो अहम तरीन ममालिक हैं उनके साथ तिजारत करने में उसको इंतहाई शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा। जो ज़रूरियात ज़िंदगी वो दुनिया भर से ख़रीद रहा था, जो तिजारत वो कर रहा था, जो इकनॉमिक जो एक्टिविटी वो कर रहा था, जो तेल और गैर तेल की मसनूआत की बरामदात वो कर रहा था, वो तमाम कंपनियां जो ईरान के साथ तिजारत कर रही थी, वो तमाम अफराद जो ईरान के साथ तिजारत कर रहे थे, वो बड़ी शख्सियात, वो बड़े ममालिक, अब उन पर अमेरिका की जानिब से पाबंदियां आयद कर दी गई हैं कि वो अब ईरान के साथ तिजारत नहीं कर सकते। वो स्क्रूटनी के तहत रहेंगे, उन पर पाबंदियां हैं, और वो पाबंदियां जब तक बरकरार रहेंगी जब तक कि ईरान के साथ उनकी तिजारत कायम रहती है। पहले वो श्योरिटी देंगे कि वो ईरान के साथ तिजारत नहीं कर रहे, तो फिर इन कंपनियों पर से पाबंदियां हटा दी जाएंगी। अब जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने इससे एक कदम बढ़कर भी आगे बढ़े हैं। उनके बारे में इतलात ये है कि उन्होंने दुनिया के जो आलमी लीडर्स हैं उनसे राब्ता किया है, उनसे कहा है कि वो ईरान के साथ तिजारत ना करें। उन्होंने जो उनके दोस्त ममालिक हैं और जिनके साथ उनका राब्ता है, जिनके साथ वो टेलीफोन में गुफ्तगू करते रहते हैं, उनसे एक एक करके वो गुफ्तगू कर रहे हैं और उनको कायल करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो ये माशी नाकाबंदी है, जो माशी घुटन पैदा करने की कोशिश की जा रही है ईरान के लिए, उसमें ताउन उनके साथ पूरा ताउन किया जाए ताकि अमेरिका अपने मतलूबा नताइज हासिल कर सके। दूसरी जानिब जो मोहसिन रज़ाई है, जो उनके नेशनल सुप्रीम काउंसिल जो है उसके सेक्रेटरी हैं, और जो आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई हैं उनके वो नुमाइंदा है, ख़ास नुमाइंदा हैं, तो उनका कहना है कि जी हम तो किसी सूरत भी इस माशी घुटन या इस माशी जो नाकाबंदी हो रही है इसके सामने घुटने टेकने पर तैयार नहीं है। हम तो हर सूरत जवाब देंगे। अगर ये माशी नाकाबंदी करेंगे, ये अगर कंपनियों पर पाबंदी लगाएंगे, ये लोगों को हमसे तिजारत करने से रोकेंगे, तो फिर हम जवाबी कार्रवाई करेंगे। हम फिर क्या करेंगे, हम आबना हरमस के अंदर बमबारी करेंगे, हम आबना हरमस के अंदर तिजारत नहीं होने देंगे, हम उन जहाज़ों को हिट करेंगे, हम उन जहाज़ों को किसी सूरत आगे नहीं बढ़ने देंगे। यानी उनका जो कैटेगोरिकल वर्ड है वो ये है कि हम एक कतरा तेल का भी यहाँ से गुजरने नहीं देंगे, और एक कतरा तेल का गुजरने ना देना यानी कि मुकम्मल तौर पर आपने अगर तेल की पैदावार यहाँ से तेल की बरामदात या तेल की रोक दी, तो इसका मतलब है कि दुनिया 20% तेल और गैस से महरूम हो जाएगी, और दुनिया की तेल की 20% तेल और गैस से महरूमी का मतलब है कि कीमतें कई गुना बढ़ जाएंगी। अब तक कीमतें 35%, तकरीबन 30 से 35% का इजाफा ऑलरेडी हो चुका है, और अगर ये तिजारत रुकती है मुकम्मल तौर पर, तो उसके बाद तो फिर दुनिया भर में एक शदीद तरीन बहरान आ जाएगा। अच्छा, अमेरिका ऑलरेडी इससे मुतासर हो रहा है। अब अमेरिका के पास कोई समझ नहीं आ रही, कोई स्ट्रेटजी उनकी नहीं है, उनके पास कोई हिकमत अमली नहीं बन रही, क्योंकि जंग उन्होंने करके देख ली, जंग के अंदर बेताशा खराजात उनके हो गए। उनकी जो स्टैंडिंग कमेटियां वो उनके गिरबान पकड़ रही हैं, और सदर के और हुकूमत के कि भाई आप ये क्या कर रहे हैं, आपने किस तरह से इसको प्लान किया था, आपके तो मिसाइल ख़त्म हो रहे हैं, आपके पास जो जदीद असला था वो ख़त्म होता जा रहा है, और इस जंग के बाद तो आप बिल्कुल कमज़ोर होकर रह गए। अब दोबारा से आपको उस हालत में आने के लिए कई साल लग जाएंगे, वो पैदावार को दोबारा से उस सतह पर लाने के लिए। तो अब आपके पास क्या स्ट्रेटजी है, अब आप माशी नाकाबंदी करें। आप माशी नाकाबंदी करेंगे तो तेल की पैदावार रुक जाएगी, तेल की बरामदात रुक जाएंगी, तेल की बरामदात रुकेंगी तो फिर अमेरिका में आवाम के ऊपर प्रेशर आएगा। तो अमेरिका के लिए खुद बहुत ज़्यादा ये सेंसिटिव सिचुएशन हो गई है। अमेरिका जल्दबाजी का शिकार है, अमेरिका चाह रहा है कि जल्द अज जल्द ये मामला हल हो।
تیل کی تجارت قائم رہے، تیل کی تجارت بحال رہے۔ اب ایران پر یہ دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی تجارت کو مینٹین رکھتا ہے، کیونکہ دنیا کے کچھ ممالک، چند ہی ممالک ایسے ہیں جو ایران کے ساتھ تجارت کرتے ہیں۔ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ ملک ہے وہ چین ہے، متحدہ عرب امارات ہے، عراق ہے، ترکی ہے، پاکستان ہے اور چند ایک دو اور ملک ہیں۔ اب جو سب سے بڑا جو ٹریڈ پارٹنر ہے وہ ایران کا وہ چین ہے، یعنی کہ ایران کی تقریباً 26% جو برآمدات ہیں وہ چین کو ہوتی ہیں اور 24% جو اس کی درآمدات ہیں وہ بھی چین سے ہوتی ہیں۔ اب تقریباً جو تیل کی جو اس کی پیداوار ہے، تیل کی برآمدات کو جو بڑا حصہ ہے وہ چین کو جاتا ہے، تقریباً یوں سمجھیے کہ 80% برآمدات جو فی الوقت ہو رہی ہیں وہ چین کو ہو رہی ہیں۔ تقریباً یوں سمجھیے کہ 13,80,000 بیرل تیل ہر روز چین درآمد کرتا ہے، یعنی برآمد ہوتا ہے ایران سے، اور اس کے علاوہ جو باقی مصنوعات ہیں وہ چائنا سے درآمد کرتا ہے ایران، 24% ضروریات ایران وہاں سے پوری کرتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ متحدہ عرب امارات جو ایک بہت اہم ملک ہے، متحدہ عرب امارات سے 30% درآمدات ایران کی ہوتی ہیں، اور جو تقریباً 21 سے 29 ارب ڈالر جس کا جو ہے اگر آپ ٹریڈ والیوم اوورال دیکھیں تو وہ 29 ارب ڈالر بنتا ہے، اور جو درآمدات ہیں وہ 21 ارب ڈالر کی ہیں۔ اس کے علاوہ عراق ہے جو سب سے جو چائنا کے بعد جو سب سے زیادہ برآمدات جو ہیں ایران کی وہ عراق کو کی جاتی ہیں، وہ تقریباً 11 سے 12 ارب ڈالر سالانہ جو ہے وہ برآمدات عراق کو کی جاتی ہیں۔ تو یہ ایران کے جو امپورٹنٹ پارٹنرز ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ترکی ہے جو 6 سے 7 ارب ڈالر کی ٹریڈ ہے جس کی، اور اس کے علاوہ بھارت ہے، بھارت کے ساتھ بہت زیادہ ٹریڈ ہوتی تھی، 17 ارب ڈالر تک ایک وقت میں اس کا والیوم ہو گیا تھا، لیکن پھر امریکی دباؤ کی وجہ سے بھارت پیچھے ہٹ گیا اور بھارت اس طرح سے آگے نہیں بڑھا۔ پھر اس کے علاوہ روس ہے، اس کی بہت امپورٹنٹ پارٹنر ہے، وہ اسلحے کی برآمدات جو ہوتی ہیں، اسلحہ فراہم کرتا ہے وہ ایران کو، اور اس کے علاوہ ٹیکنیکل اسسٹنس اس کو دیتا ہے، اور سیاسی سفارتی سطح پر ایران کو بہت مدد حاصل ہے روس کی جانب سے۔ اور اس کے علاوہ عمان ایک جو اس کا پڑوسی ہے ایران کا بہت اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اس کے حوالے سے تو وہ آبنائے ارمز پر ایک جو ٹیکس رجیم بنانا چاہ رہا ہے جہاں سے فیس وصول کی جائے گی جہازوں پر، تو اس پر بھی اس کی عمان کے ساتھ بہت قریبی تعلقات چل رہے ہیں۔ پاکستان اور ایران کے بھی اہم تعلقات ہیں۔ پاکستان اس کو 10 ارب ڈالر تک لے جانا چاہتا ہے، لیکن فی الوقت یہ پابندیوں کی وجہ سے ایسا ممکن نہیں ہے۔ تو یہ تمام ممالک جو ہیں اب ان کے مفادات کو بھی نقصان پہنچے گا۔ خاص طور پر چین اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر امریکہ کو چیلنج کر سکتا ہے کہ آپ ہمیں اس تجارت سے نہیں روک سکتے، اور اگر پابندیاں لگتی ہیں تو چین ایک ایسا ملک ہے جو ان پابندیوں کو خاطر میں نہ لائے بغیر امریکہ کی ناراضگی کو مول لیتے ہوئے، امریکہ کو چیلنج کرتے ہوئے ایران کے ساتھ ٹریڈ کر سکتا ہے، کیونکہ چائنا کے پاس کچھ ایسی چیزیں ہیں، ایسے ذخائر موجود ہیں جو ریئر ارتھ منرلز ہیں، وہ ایران کے جو چائنا کے پاس ایک وسیع ذخیرہ موجود ہے، اور امریکہ مجبور ہے، امریکہ کی جو میزائل ٹیکنالوجی ہے، جو اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے، اور جو وہاں پر دفاعی صنعت ہے، ٹینک بنانے کے جو ضروریات ہیں ان کی، اس کے لیے وہ ریئر جو ارتھ منرلز ہیں ان کی شدید ضرورت ہوتی ہے، اور اگر وہ چائنا پر پابندیاں لگاتا ہے تو چائنا اس کی سپلائی روک لے گا، جو امریکہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا۔ تو چین تو ایک ایسا ملک ہے جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ایران کے ساتھ تجارت جاری رکھ سکتا ہے، روس بھی جاری رکھ سکتا ہے، لیکن باقی ممالک کے لیے واقعی دشواری ہوگی۔ یوئی جو ہے متحدہ عرب امارات پہلے ہی پابندیاں عائد کر چکا ہے، اور وہ جو اگلتا حکم ثانی جو ہے ایران کے ساتھ ہر قسم کی تجارت کو روک چکا ہے۔ تو اب یہ شدید گھٹن کا جو معاملہ ہے یہ ایران کے لیے بہت مشکلات پیدا کرنے جا رہا ہے۔ ایران کو چیلنج کا سامنا ہے، 60 کمپنیاں اور افراد جو ہیں ہم پہ پابندیاں لگ چکی ہیں، امریکہ جو ہے آنے والے دنوں میں اس پر مزید اضافہ کرتا جائے گا۔ دوسری جانب پاکستان کی جانب سے بہت شدید کوشش کی جا رہی ہے۔ سید عاصم منیر اپنا دورہ مکمل کیا انہوں نے ایران کا، وہاں پہ سید محسن رضا نقوی بھی ان کے ساتھ موجود تھے، تو وہاں پر یہی صورتحال ڈسکشن میں آئی ISPR کے مطابق کہ کسی طرح سے آبنائے ارمز میں جو ناکہ بندی ہے اس کو روکا جائے، امریکہ کی جانب سے بھی ایز ہو سچویشن، اور ایران بھی اس سارے معاملے میں کچھ ایسا درمیانی راستہ اختیار کرے کہ تجارت جو ہے وہ کنٹینیو ہو اور خطے کے اندر امن برقرار رہے، خطے میں جو تجارت ہے وہ بھی قائم رہے، اور یہ فیس اور آبنائے ارمز کے جو معاملات ہیں ان کو فی الحال پس پش ڈال کر معاملات کو نارملائز کرنے کی کوشش کی جائے۔